बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज पाकिस्तान ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की है और ईरान के सूबा सत्यान में उन गर्दों को निशाना बनाया है जो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे थे और पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे थे। ईरान की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो काम कर रहे थे। आपके इल्म में है कि इससे पहले एक दिन पहले जो है ईरान ने पाकिस्तान पर हमला किया था और ड्रोन अटैक करते हुए पंजगूर के इलाके में ये ड्रोन अटैक हुआ था और इसमें हमारे 2 बच्चे शहीद हुए थे। कुछ इमलाक को नुकसान पहुंचा था। जैश ए अदल नामी तंजीम का बहाना बनाया गया और बहाना बना के पाकिस्तान में कार्रवाई की गई, पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई और बलूचिस्तान में ड्रोन अटैक किए गए। अब इसमें जो सूरत पैदा हुई, पाकिस्तान ने शदीद एहतजाज किया और पहले मरहले में पाकिस्तान ने ईरान के साथ सफारती तल्लुकात जो है वो ख़त्म करने का ऐलान किया। पाकिस्तान ने अपना सफ़ीर जो है वापस बुलाया और ईरानी सफ़ीर को भी वापस करने का ऐलान किया। अब सूरत बड़ी कशीदा थी। एक तरफ तो ईरान जो है वो बरदर मुल्क था, लेकिन दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती का सवाल था कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज जो है उनकी सलाहियत पर एक निशान आ रहा था कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और सलामती पर कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। इस पर आज एक इंतहाई मौसर कार्रवाई की गई पाक फ़ौज की तरफ से और ईरान के सूबा सत्यान में उन गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया जो पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो ईरानी सरजमीन इस्तेमाल कर रहे थे और दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस से मासूम शहरियों का खून बहाने में मुलव्वस पाए जा रहे थे। ये एक इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई थी और इंतहाई पेचीदा कार्रवाई थी कि पाकिस्तान ने इस बात का ख्याल रखा कि जो जहाँ पर कार्रवाई की जा रही है, जिन ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है, ठीक उन्हीं ठिकानों पे जो है वो निशाना बने, किसी शहरी इमलाक को नुकसान ना पहुँचे और ना ही कोई ईरानी शहरियों को जो है उसका नुकसान उठाना पड़े। बड़ी मौसर भरपूर कार्रवाई थी और सिर्फ उन्हीं ठिकानों को निशाना बनाया गया जिन्हें पाकिस्तान चाहता था और जो पाकिस्तान के इल्म में थे कि यहाँ पर दहशतगर्द छुपे हुए हैं और ये यही दहशतगर्द जो है वो मारा जाना उनका मकसूद था। अब अगर हम देखें तो बदनाम ज़माना दहशतगर्द जो है मुख्तलिफ इलाके इस्तेमाल कर रहे थे ईरान के अंदर सूबा सत्यान में, वहाँ पर ये कार्रवाई की गई और इन ठिकानों में जो है वो जो लोग मारे गए हैं, जो लोग छुपे हुए थे वहाँ पे, उनमें दहशतगर्दों में दोस्ता उर्फ चेयरमैन, बजर उर्फ सोगत, साहल उर्फ शफक, असगर उर्फ बशाम और वज़ीर उर्फ विज़ी शामिल हैं। अब ये जो ऑपरेशन है, ऑपरेशन मार्ग बार सरमचार जो है, इसको कामयाबी से मुकम्मल किया गया और आज सुबह ये कार्रवाई करते हुए उन गर्दों का ख़ात्मा किया गया जो पाकिस्तान को मतलूब थे और पाकिस्तान के अंदर जो है वो कार्रवाई कर रहे थे। क्योंकि पाकिस्तान ने हमेशा दूसरे ममालिक की जो सरहदी अमूर हैं और सरहदों की जो है वो हमेशा उन्होंने पाकिस्तान ने हमेशा कदर की है और कदर करते हुए पाकिस्तान ने कभी भी ऐसा कोई कदम नहीं उठाया जिससे किसी मुल्क की खुद मुख्तारी का ख़तरा हो या खुद मुख्तारी को चैलेंज किया जा सकते। इसलिए पाकिस्तान ने हमेशा ईरान का साथ दिया, पाकिस्तान ने हमेशा ईरान की सलामती के लिए जो है वो खड़ा हुआ। चूँकि ईरान जो है वो आइसोलेट है, पूरी दुनिया में सिर्फ चंद मुल्क ऐसे हैं जिनसे पाकिस्तान जो है वो ईरान का तल्लुक़ था और वो भी अब ख़राब होना शुरू हो गया क्योंकि ईरान जो है उसने शाम पर भी अटैक किया, ईरान ने इराक को भी निशाना बनाया और फिर पाकिस्तान को भी निशाना बनाया। एट अ टाइम तीनों मुल्कों में निशाना बनाया गया, हमले किए गए, लेकिन पाकिस्तान जो है वो शाम नहीं है, पाकिस्तान जो है वो इराक नहीं है। इसलिए पाकिस्तान ने भरपूर जवाबी कार्रवाई की और फौरी कार्रवाई करते हुए मुँह तोड़ जवाब दिया कि इस तरह जो है वो अगर पाकिस्तान की सलामती पर, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को चैलेंज किया जाएगा तो पाकिस्तान खामोश नहीं बैठेगा। इसके साथ-साथ अगर हम सूरत-ए-हाल देखें तो आज दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान का ये कहना है कि ईरान बरादर मुल्क है पाकिस्तान का और पाकिस्तानी अवाम ईरानी अवाम को बड़ी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं।
اور چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ایران کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پاکستان کی خود مختاری پر، سلامتی پر جو ہے وہ کسی کی بھی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، کیونکہ مسلسل ایران کی طرف سے ایران کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی تھی، اور پاکستان نے متعدد بار جو ہے وہ ڈوزیر دیے۔ پاکستان نے متعدد بار ایرانی حکام کو یہ باور کرایا کہ ایران کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکی جائے، لیکن اس سلسلے میں کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی گئی۔ یہی وجہ تھی کہ دہشت گرد جو ہے وہ بلوچستان میں کارروائیاں کرتے، دہشت گردی کرتے، اور پھر فرار ہو کر ایران میں روپوش ہو جاتے، کیونکہ سرحد کا معاملہ تھا، اس لیے جو ہے وہ پاکستان خاموش تھا کہ ان دہشت گردوں کو باضابطہ منگا بھی گیا ایران سے، لیکن ایران نے کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی، اور الٹا آج ایک دن پہلے جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا، اور پاکستان کے اندر حملہ کرتے ہوئے جو ہے وہ کارروائی کی گئی۔ لیکن پاکستان کی مؤثر کارروائی سے نہ صرف بھارت نے، نہ صرف ایران نے، بلکہ پوری دنیا نے یہ دیکھ لیا کہ پاکستان کس طرح ریٹیلیٹ کر سکتا ہے، اور پاکستان کس طرح مؤثر کارروائی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، چونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ دونوں ملکوں کا ہے، اور اگر اس صورتحال کو کنٹرول نہ کیا گیا، اس صورتحال پر جو ہے وہ ڈائیلاگ نہ کیے گئے، اس کشیدہ صورتحال کو کم کرنے کے لیے، نارملائز کرنے کے لیے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ جنگ جو ہے، یہ حالات جو ہیں وہ پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لیں، اور خطے کا امن بھی تباہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا پاکستان نے یہ کہا ہے کہ ایران کے ساتھ بات چیت کے دروازے کھلے رہیں گے، ایران کے ساتھ جو ہے وہ دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے حوالے سے اگر کوئی مثبت بات چیت ہوتی ہے تو اس کے لیے پاکستان تیار رہے گا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ایران اس سلسلہ میں کیا کارروائی کرتا ہے، ایران اس سلسلہ میں کتنا سنجیدہ ہے، اور کس حد تک جو ہے خطے کے امن کو، اپنے ملک کے امن کو، اور پاکستان کے امن کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتا ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر کسی بھی قسم کی جارحیت کی گئی تو پاکستان اس کی بھرپور جوابی کارروائی کرے گا، اور مؤثر کارروائی کرتے ہوئے اس سے نپٹے گا، اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی جو اس میں ملوث ہوں گے، یا کسی بھی ملک نے کارروائی کی، جیسے کلبھوشن یادیو کا واقعہ آپ کے علم میں ہے۔ کلبھوشن یادیو جو ہے وہ ایران کے سرحد سے پاکستان میں داخل ہوا، اور ایرانی پاسپورٹ کے ذریعے جو ہے اس نے پاکستان داخل ہونے کی کوشش کی، اور بلوچستان کا امن تباہ کرنے کے لیے کام کر رہا تھا، لیکن پاکستان نے گرفتار کرنے کے باوجود ایران کا نام نہیں لیا، ایران پر دباؤ نہیں ڈالا، اور ایران کو اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا۔ ابھی نندن کا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ بھارت جیسے نیوکلیر اسٹیٹ نے جب کارروائی کی، جب پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی، تو پاکستان نے بھرپور جوابی کارروائی کی۔ اب بھی یہ صورتحال ایسی ہے کہ اگر بھی کسی بھی ملک نے یہ ایسی کوئی کارروائی کی تو پاکستان بھرپور جوابی کارروائی کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ یہ تھا آج کا تجزیہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔